हेलो गाइस, आज की वीडियो शुरू करते हैं हम जॉन जॉन नहीं गुड वीटो से, सॉरी। गुड वीटो आप देख सकते हैं इस साल जिस तरह बार बार हम कहीं जा रहे हैं कि भाई बंदे ने काफ़ी बढ़िया किस्म की जो मसल साइज जो है वो गेन करी है पिछले साल का। अगर आप कंपैरिजन कर ले, हमारी वीडियोस आप चेक कर ले जिसमें हमने बार बार इनका कंपैरिजन किया है पिछले साल और इस साल का। बट मानने वाली बात यह है कि भाई पिछले साल तो दूसरे बॉडी बिल्डर्स भी हल्के थे और फिर भी ये क्वालिफाई नहीं कर सके, और इस साल तो वो भी डेफिनेटली हैवी आएंगे, तो ये कहाँ से क्वालिफाई करेंगे। मगर बंदे में एक बात तो है, आपको माननी पड़ेगी, बहुत खूबसूरती है इसमें। विड्थ बहुत अच्छी है, आर्म साइज, शोल्डर साइज, बैलेंस बहुत अच्छा है। थोड़ी बहुत कमी है मेच्योरिटी, मतलब मसल्स मेच्योरिटी इनमें नहीं है। थोड़े सा मेरे ख्याल में बैक इनका कंपेरेटिवली थोड़ा सा मेरे ख्याल में कमज़ोर है। देखिए, आप इनका फ्रंट देख ले और फिर बैक का चेक कर लेना। अगर इसका खुद के साथ ही मुआजना कर ले, कंपैरिजन कर ले, तो आपको ये अंदाज़ा हो जाता है कि भाई बैक उतना मेच्योर नहीं है जितना होना चाहिए। आल्टो के बहुत खूबसूरत है, बट वैसी मुझे जो लग रहा है, ये मैं अपनी राय बता रहा हूँ, शायद आप लोगों को मुझसे अच्छा नज़र आ रहा है और शायद आप लोगों की बात सही भी हो। बट मुझे जो लग रहा है कि इनका फ्रंट जो है, सामने से अगर आप इनको देख लें तो बहुत ही बढ़िया नज़र आते हैं। शोल्डर्स आप चेक कर लें, आर्म्स चेक कर लें, और सबसे बड़ी बात यह है कि इनके थाइस चेक कर ले। लोअर बॉडी जो है वो बहुत ज़बरदस्त है। मिडल सेक्शन में इनका ये है कि थोड़ा सा शार्प इनको आना पड़ेगा मेरे ख्याल में। बहुत खूबसूरत है, मिडल सेक्शन बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है, मगर अगर थोड़ी सी एक्स्ट्रा शार्पनेस आ जाए ना तो फिर क्रिस्पी हो जाएंगे ये बंदा, और फिर इनको हराना बहुत ही मुश्किल होगा। चेस्ट में भी थोड़ा सा इनके पास जगह है कि वो उस पर भी थोड़ा गेन कर ले। बैक मेरे ख्याल में कंपेरेटिवली कमज़ोर है। देखिए, आपको हर वक्त इम्प्रूवमेंट चाहिए होती है, तो मुझे ये लग रहा है कि बैक इनका, चेस्ट थोड़ा सा कमज़ोर है, मगर बैक ज़्यादा ही मुझे कमज़ोर नज़र आ रहा है। इनके इनके अपने साथ जो कंपैरिजन है, दूसरे बॉडी बिल्डर के साथ ये खड़े होंगे तो तब जाकर हमें पता लगेगा कि भाई दूसरे और इनमें क्या फ़र्क है। क्योंकि अगर अकेले में कोई बंदा वीडियो बनाता है या तस्वीर खींचता है तो वो अपने साथ ही उसकी कंपैरिजन हो सकती है। सो ही इज़ लुकिंग इनक्रेडिबल। काफ़ी मेहनत करी है एक साल, जो मतलब हाफ तो नहीं लिया था मगर क्वालिफाई नहीं कर पाए थे, और फिर उसके बाद इन्होंने पूरी डेडिकेशन के साथ, पूरा दिल गुर्दा सब कुछ लगाकर इन्होंने काफ़ी अच्छी बॉडी बिल्डिंग करी है। निक वॉकर की बात करेंगे, इन्होंने तो 2 साल ही ऑफ लिए थे। ऑब्वियसली इनके थाइस के बारे में बात हो रही थी कि भाई है तो अच्छे मगर उतने हैवी नहीं है, मगर इन्होंने अभी थाइस पे बहुत ही बढ़िया किस्म का काम शुरू किया है। अपर बॉडी भी बहुत ही ज़बरदस्त हुई है, पिछली वीडियोस में हम आपको दिखा चुके हैं। बैक देखें इनका, अगर इस फोटो में अगर आप चेक कर ले तो बैक चौड़ा तो है, बट इतना अभी तक निकल के नहीं आया। मगर जब मुकाबले के लिए तैयारी करेंगे तो डेफिनेटली फिर वो शार्पनेस भी आएगी और सेपरेशन भी आएगी। आप आर्म्स इनके चेक कर ले, शोल्डर्स चेक कर ले, चेस्ट इनका बहुत ही वीक है, इतना स्ट्रांग पॉइंट नहीं है। मिडल सेक्शन में मेरे ख्याल में कुछ ज़्यादा वर्क इनको चाहिए, बट इन्होंने भी एज अ होल, मुझे लग रहा है कि, मुझे नहीं लग रहा है बल्कि वाकई में इन्होंने काफ़ी ज़बरदस्त साइज गेन करा है, और करना भी चाहिए। क्योंकि अब जो है बॉडी बिल्डिंग जो है इस दफ़ा काफ़ी सीरियस मोड में चला गया है, इन दिस सेंस कि आपको ना सिर्फ शार्पनेस चाहिए बल्कि आपको साइज़ भी चाहिए। आप ओपन बॉडी बिल्डिंग में compete कर रहे हैं, तो इनका देखो अपर बॉडी पे इन्होंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत करी है, और ये हम फ्रॉम टाइम टू टाइम जो इन्होंने खुद की अपडेट्स शेयर किया तो वो आपके साथ भी शेयर कर रहे हैं। आप देख भी सकते हैं कुछ नई अपडेट्स हैं इनकी, क्योंकि ये इस साल मेरे ख्याल में काफ़ी सीरियस लिए हुए हैं। काफ़ी मजाक भी उड़ रहा था, लोग इनका वो भी कर रहे थे, किस्म का बात है बना रहे थे कि भाई compete तो करते रहते हैं पूरा साल मगर ओलंपिया के वक्त ये गायब हो जाते हैं। उससे पहले साल तो चलो इंजरी हो गई थी, पिछले साल ये खुद ही वो स्किप कर गए थे कि भाई मैं अभी रेडी नहीं हूँ, और मेरे ख्याल में रेडी थे भी नहीं, क्योंकि ये वो पुराना समझ कर आए थे कि भाई इस साल भी वही पुराना वाला पैंतरा चलेगा। मगर जब इन्होंने देखा कि भाई दूसरे बॉडी बिल्डर्स जो है वो काफ़ी सख्त किस्म की इंप्रूवमेंट्स लेकर आ रहे हैं और सीरियस किस्म की, तो इनको इसी में मेरे ख्याल में अपनी बेइज्जती छुपाने के लिए या अपना इज़्ज़त छुपाने के लिए, इज़्ज़त ना गंवाने के डर से इन्होंने कहा कि स्किप ही कर लेते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा डिसीजन था मेरे ख्याल में। मगर सबसे अच्छा डिसीजन ये है कि इन्होंने अपने आप में इवॉल्व किया है, इम्प्रूवमेंट लेकर आए हैं, और इस साल मेरे ख्याल में ये कहीं ना कहीं पर आपको दिखते नज़र आएंगे। दिखते इन दिस सेंस नज़र आएंगे कि
کمپیٹ اور پوزیشن لیتے ہوئے ٹاپ 10 میں نظر آئیں گے. میں کافی زیادہ بڑی بڑی باتیں نہیں کر رہا ہوں کیونکہ دوسرے باڈی بلڈر جو ہے وہ اسی طرح محنت کر رہے ہیں. یہ نہیں ہے کہ بھائی نک واکر ہے تو ہم اس کو چھوڑیں گے آگے جانے دیں گے. یہ کوئی بھی نہیں کر رہا ہے اب کے بار, بلکہ ہادی چوپان اور دوسروں کو بھی آگے نہیں کوئی جانے دے رہے ہیں. آگے بات کریں گے ہم جسٹن روڈریگز کی. انہوں نے بھی اپڈیٹ شیئر کیے ان کا, تو میرے خیال میں آپ کو پہلے ہی اس میں پتہ لگ رہا ہوگا کہ ان کے جو ٹرائسیپس ہے بہت کمزور ہیں. کمپیریٹیولی مجھے تھوڑے سے آن ویکر سائڈ نظر آ رہے ہیں مسلز وائز. شارپنیس آئی ہوئی ہے, یہ بھی کمپٹیشن کے لیے تیاری کر رہے ہیں. اس سمر میں تو بہت زیادہ کمپٹیشنز ہونے والی ہے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ کتنا انہوں نے گین کرا ہوا ہے. دیکھیے یہ آف سیزن اور آن سیزن, ابھی جو ہے نا آف سیزن ان کا چل رہا تھا کرسمس ٹائم پہ, جو آپ کرسمس کی ٹری بھی ان کے پیچھے دیکھ سکتے ہیں, تو وہ کس سے دکھ رہے تھے. اور اب تو میرے خیال میں جو انہوں نے گین کیا ہے, مجھے ویک سائز پہ نظر آ رہے ہیں, شاید اس وجہ سے کہ جو دوسرے باڈی بلڈرز ہیں وہ اتنے ہیوی ہو چکے ہیں کہ تھوڑا بہت امپرومنٹ تو ہمیں ابھی نظر نہیں آتا. ان کا ٹرائسیپ بہت کمزور ہے, ان کا ویک پوائنٹ ہے جو آپ کو نظر آ بھی رہا ہوگا. فور آرمز بہت ہی زیادہ کمزور مجھے نظر آ رہے ہیں. ان کو میرے خیال میں کچھ زیادہ ہی امپرومنٹس کی ضرورت ہے. بیک ان کا بہت خوبصورت ہے, تھوڑا ہیوی ہونا چاہیے. ہیم سٹرنگز اتنے اچھے نہیں ہیں جتنے آپ ایک پروفیشنل باڈی بلڈر سے ایکسپیکٹ کرتے ہو. بلکہ میرے خیال میں جس طرح بار بار میں کہہ رہا ہوں کہ ایک آدھ سال سے تو یہ ایک قسم کا وہ ہو گیا ہے کہ بھائی آپ کو کچھ زیادہ, یہ دیکھیں ان کی پرانی کچھ فوٹوز ہے اس میں آپ چیک کر لیں اور ابھی آپ چیک کر لیں تو آپ کو زمین آسمان کا فرق نظر آ رہا ہوگا. پتہ نہیں کیوں اتنے سائز انہوں نے اتنا ڈاؤن کیا ہوا ہے. میرے خیال میں تھوڑا سا ہیوی آنا چاہیے تھا, ٹو بی آنیسٹ. ہیوی کا زمانہ ہے, اوپن باڈی بلڈنگ از آل اباؤٹ ٹو کم ہیوی شارپ, اور زیادہ وہ آپ ایکسٹرا دین لارجر دین لائف نظر آئیں. یہ نہیں ہے کہ بھئی آپ اپنا مسل سائز گھٹاتے جائیں. تو یہ ایک بات ہے جو مجھے کافی عجیب سی لگ رہی ہے. ادروائز ہی از پریٹی شارپ. آپ دیکھتے ہیں کہ کہاں پر یہ کمپیٹ کرتے ہیں, کہاں پر یہ جائیں گے اور کہاں سے کوالیفائی کریں گے. شولڈرز بہت اچھے ہیں, ٹرائسیپ کی تو بات ہی میں نہیں کروں گا, بائسیپ بہت اچھا ہے, بیک بھی بہت خوبصورت ہے. کمپیریٹیولی جو ہیم سٹرنگز ہے بیک تھائز وہ بہت زیادہ کمزور مجھے نظر آ رہے ہیں. یہ ان کی لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں, آپ خود ہی ڈیسائیڈ کر لیں کہ آپ کو ان میں کیا اچھا نظر آ رہا ہے. مجھے تو ٹو بی آنیسٹ ان کا یہی مشورہ ہوگا کہ اگر سائز تھوڑا سا ایکسٹرا گین کر لیتے تو بہت اچھا. اور سائز کی بات کریں گے تو لیوس بریڈ نے جو سائز گین کرا ہے پچھلے سال, یہ بس میرے خیال میں وہ کوالیفائی کرتے رہ گئے تھے کئی مقابلوں میں, اور کافی زیادہ انہوں نے کمپیٹ کرا تھا اور ابھی بھی کمپیٹ کر رہے ہیں کافی مقابلوں میں. بٹ پچھلے سال اور اس سال یہ دیکھیں انہوں نے خود ہی اسٹیٹمنٹ دیا ہوئے کہ بھئی یہ اب جو ہے نا اس سال سمر کی میں نے پریپریشن شروع کر دی ہے. سمر میں کافی زیادہ مقابلے ہونے والے ہیں, جس طرح ہم بار بار کہہ رہے ہیں. سائز اس بندے نے بہت زبردست گین کیا ہے. ان کا یہ جو پوز ہے یہ بہت اچھا ہوا ہے, کیونکہ پہلے اگر آپ ان کے پوزز دیکھ لیں یہ ڈبل بائسیپ والے وہ بہت ہی آکورڈ قسم کے ہوتے تھے. اور میں ان کے بارے میں بار بار یہ کہہ رہا تھا کہ ان کو پوزز پہ اپنا تھوڑا سا ورک آؤٹ کر لینا چاہیے, بٹ انہوں نے اپنے سائز پہ بھی کافی زبردست ورک آؤٹ کیا ہے. تھائز ان کی بہت خوبصورت اور ہیوی نظر آ رہی ہیں, آرم شولڈرز بہت اچھے نظر آ رہے ہیں. مڈل سیکشن کمپیریٹیولی اتنا کلیئر نہیں ہے, بٹ اٹ از لکنگ امیزنگ. میرے خیال میں جب کمپیٹ کرنے کے لیے آئیں گے تو اور بھی شارپ نظر آئیں گے. تو دیکھنا ہوگا کہ کہاں پر یہ کمپیٹ کرتے ہیں اور کب کمپیٹ کرتے ہیں. مجھے اس طرح لگ رہا ہے کہ یہ اس سال ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں سے یہ کوالیفائی کریں گے, اور ڈیزرو بھی کرتے ہیں. بہت زیادہ ہارڈ ورکنگ ہے اور چھوڑتے نہیں ہیں. مطلب ہے کہ یہ نہیں ہے کہ بس انہوں نے دل ہار بیٹھے اور بس اب نہیں کمپیٹ کرنا چاہتے ہیں, ایک کے بعد ایک ٹرائی کرتے رہتے ہیں. مجھے صرف ان کی یہی ایک بات اچھی لگتی ہے, بار بار میں اپنی پرانی ویڈیوز میں یہ کہتا رہا ہوں کہ ان کو صرف ایک ہی چیز کی ضرورت ہے, اپنی پوزنگ اگر یہ بہتر کر لیتے تو میرے خیال میں جہاں پر یہ سیکنڈ اور تھرڈ پوزیشن پہ آئے ہیں وہاں پر یہ ٹاپ پوزیشن بھی لے سکتے تھے. مگر اس مرتبہ تو اس بندے نے مجھے حیران ہی کر دیا, جس طرح کہ ان کے آرمز ہیں اور شولڈرز ہیں اور تھائز ہیں. مجھے تو لگ رہا ہے کہ یہ ڈیفینیٹلی کوالیفائی کریں گے اور کرنا بھی چاہیے. بہت محنت کری ہے اس بندے نے, وش ہم لک. اور آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ ان چاروں باڈی بلڈر میں
یہ جو 4 بندے میں نے آپ کو آج دکھائے ہیں اس ویڈیو میں، آپ کو کون کون کوالیفائی کرتا ہوا نظر آ رہا ہے اور کون زیادہ امپروو کرتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ آپ اپنے کمنٹس میں ہمیں بتائیں. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دا ویڈیو. ٹیک کیئر. بائے.